परचम लहराया, ऐ मर्द मुजाहिद जाग जरा, अब वक्त शहादत है आया। रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलाम अलैकुम मुरसलीन इंशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभानअल्लाह। दोस्त आज एक वो मजमून सुना रहा हूँ जो 1982 में लिखा था और उसके बाद अभी कितना साल हो गया है, 42 साल हो गया लिख के। तो अभी मैं उस वक्त लिखा था तो 40 साल का था, अब 82 साल का मैं भी हो गया हूँ। तो इंशाअल्लाह इस मजमून से आप लोग को बहुत फायदा होगा और बहुत कादियानी भी मुसलमान बने हैं। और एक अहले हदीस कादियानी बन रहा था, उसको किसी ने बोला इलियास सत्तार का मजमून पढ़ लो। मेरा मजमून पढ़ा तो फिर बाद में लेटर लिखा और बोला कि मैं भी बच गया और जो कादियानी मेरे को बना रहा था वो भी मुसलमान बन गया। तो ये बहुत कीमती मजमून है और काफी लोग मुसलमान बने हैं माशाल्लाह। तो बात यह है कि मिर्जा गुलाम कादियानी जो झूठा नबी था वो दावा किया था, खाली नबूवत का नहीं किया था बल्कि उसने जो मेन शुरू से और आखिर तक दावा था वो इमाम महदी का था। कौन सा इमाम महदी? जिस इमाम महदी का हम लोग इंतजार कर रहे हैं कि क़यामत के पहले आएंगे और जब वो आएंगे इस्लाम का तबलीग करेंगे, इस्लाम का बोलबाला होगा, तो उस वक्त आसमान से ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा वापस आएंगे और दोनों मिलकर काम करेंगे। तो जब वो इमाम महदी का दावा किया तो लोग पूछे कि भाई आप इमाम महदी हो तो ईसा अलैहिस्सलाम वापस कब आएंगे? तो वो बोला तुम्हारा ईमान गलत है कि आसमान पे गए, वो तो श्रीनगर में फौत हो गए और वहीं दफन है। तो वो पहला चूंकि ये नया पॉइंट दिया कि मर गए क्योंकि हम लोग का आसमान में जाना का ईमान है, तो उससे लोग पूछे कि भाई और दलील दो। तो अंजाम आथम एक किताब लिखा जिसमें सूरह माइदा कुरान मजीद का 5 नंबर सूरह है, उसका 117 नंबर आयत में अल्लाह ताला क़यामत के दिन पूछ रहे हैं ईसा अलैहिस्सलाम से, क्या तुमने अपने लोगों को कहा था तुमको मेरे सिवा माबूद समझने? तो वो बोलेंगे मैं गवाह था जब तक मौजूद था, जब आपने मुझे ऊपर उठा लिया तो आप निगरान बन गए। तो मिर्जा गुलाम झूठा नबी बोलता है कि ये जो ऊपर उठा लिया तुम लोग ट्रांसलेट करते हो, ये लफ्ज है तौफीतनी, और तौफीतनी के माना मौत। तो ये अलग गलत फहमी है उसका कि इसके मैंने मौत नहीं है, क्योंकि मौत का फरिश्ता आता है तो मौत के वक्त बोलता मरने वाले को अपना नफ्स का तौफी करो। इसके मैंने मौत और तौफी दोनों एक साथ है। जैसे एक्सीडेंट में किसी का मौत होता है, गाड़ी का हो, प्लेन का हो, ट्रेन का हो, लेकिन एक्सीडेंट के मायने मौत नहीं है। मौत के एक्सीडेंट के वक्त बचते भी है, ऐसे नींद में भी तौफी होता है नफ्स का और वापस आ जाता है, और जिसके नसीब में मौत हो उसका नफ्स अल्लाह ताला रख लेते हैं। तो अब बात यह है कि जब वो ये एक पॉइंट दे दिया और फिर बोलता है कि अगर तुम्हारा ईमान, तो ये आयत बता रहा है कि जब तक ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा थे ईसाई लोग सही रास्ते पे थे, जब वो फौत हो गए तो वो लोग फिर भटक गए और उनको माबूद वगैरह बना दिया। फिर बोलता है, पूछता है हम लोगों से कि अगर तुम्हारा ईमान सही कि आसमान में जिंदा है, आयत बता रही है कि मौत के बाद मरेंगे, मौत के बाद बिगड़ेंगे, तो फिर अभी तक उनको सही होना चाहिए। तो उसके बाद फिर दूसरा किताब लिखा कि मसीह हिंदुस्तान, उसमें साबित करने का कोशिश किया कि ईसा अलैहिस्सलाम 120 साल की उम्र पाकर श्रीनगर में फौत हुए। अब ये 120 बहुत टर्निंग पॉइंट हो गया, इसका बहुत कीमती पॉइंट है, क्योंकि वो कैलेंडर जो अभी 2024 है इसमें एडी लिखते हैं तो लोग इसको आफ्टर डेथ समझते थे, लेकिन ये इंग्लिश नहीं है, ये लैटिन जबान का लफ्ज है एनो डोमिनो। ये कैलेंडर उनके पैदाइश से शुरू होता है। तो अगर ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा है तो अभी उनका उम्र 2024 साल हुआ, और अगर 120 साल की उम्र में फौत हुए थे मिर्जा के तहत तो वो थोड़ा सन 120 था, क्योंकि उनके पैदाइश से शुरू हुआ, 1 साल के थे तो सन 1 था। तीसरा किताब लिखा है चश्मे मसीही। चश्मे मसीही में साबित करने का कोशिश किया है
کہ عیسیٰ علیہ السلام تو بے نفس انسان تھے جنہوں نے یہ بھی نہیں چاہا کہ ان کو کوئی نیک انسان کہے یا ایک بولے بہت بڑا بڑا کام کیا. نیک انسان بھی بولنے کا خواہش نہیں تھا ان کا, لیکن پولس نے ان کو خدا بنا دیا, خدا کا بیٹا اور خدا بنا دیا. تو پولس جو ہے سن 65 میں فوت ہو گیا, یعنی عیسیٰ علیہ السلام سن 120 میں اس کے حساب سے فوت ہوا, اور سن 65 میں پولس فوت ہو گیا جو خدا بنایا. تو سن 55 سال پہلے وہ خدا بنا دیا. وہ عیسیٰ علیہ السلام کو فلسطین میں خدا سمجھ رہے تھے اور کشمیر میں وہ زندہ تھے. تو بولتا ہے کہ تمہارا ایمان اگر صحیح ہے کہ آسمان میں زندہ ہے تو دنیا میں عیسائیت کو نہیں بگڑنا چاہیے. تو آسمان تو بہت دور ہے, سری نگر بہت قریب ہے, یہاں تو ہر کوئی جانا آنا کر سکتا ہے. تو یہاں زندہ تھے اور فلسطین میں بن گئے. تو یہ تضاد اتنا کلیئر تھا, اور یہ تضاد اس مضمون میں ہے کہ جس میں دلیل سے ثابت کر رہا تھا کہ امام مہدی کا دعویٰ صحیح ہے, لیکن امام مہدی کا دعویٰ بالکل غلط ہو گیا, کیونکہ دلیل غلط ہے تو دعویٰ بھی غلط ہے. امام مہدی غلط ہے تو اس کا جو نبوت کا دعویٰ کیا تھا وہ بھی غلط ہو گیا. اب اس کے بعد یہ بہت قیمتی مضمون تھا, تو میں نے بولا کہ اس میں قادیانی جج بھی منظور اور دنیا کا ہر عدالت منظور, امریکہ لندن جہاں کا بھی عدالت بول دے کہ یہ مضمون غلط ہے تو اس کو 1 کروڑ نقد انعام ملے گا. تو اس کے بعد پھر اللہ کے فضل سے وہ لوگ ناکام ہوتے رہے. پھر فائنلی مباہلہ ہوا. مباہلہ مناظرے کے بعد ہوتا ہے. جب مناظرہ فیل ہو جائے, ایک دوسرے کو کنونس نہیں کر سکے, تو مباہلہ کرتے ہیں کہ اللہ کی عدالت ہے, اللہ لعنت بھیج کر وضاحت کر دیتا ہے کہ کون سچا کون جھوٹا. تو اللہ کے فضل سے 30 جولائی کا وہ جلسے میں اناؤنس کر دیا تھا, اور وہ بہت اچھا تھا, 18,000 آدمی کے سامنے اناؤنس کیا. لیکن شرط تھا کہ میگزین وغیرہ میں اس کا کوریج آنا چاہیے. تو میگزین میں 20 اگست کو کور کیا تھا, اور 20 اگست کے صبح یہ میگزین نکلا, اور اسی روز جمعہ کی نماز پڑھا رہا تھا یہ مرزا طاہر جو خلیفہ تھا, اور 10 منٹ کا خطبہ دیا. جس کسی کی پہلے ایک لفظ پڑھا نہیں اس کو فوراً ایمرجنسی میں ہاسپٹل لے گئے, اور وہ پھر بعد میں 21 دن بعد آیا اور بولا کہ بات وزارت سے کرنا مشکل ہو رہا تھا, اچانک خلا آ گیا تھا, اور پھر بولے کہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل نارمل ہے. لیکن 13 سپٹمبر کو ایک الفضل ہیڈ کوارٹر کا میگزین شائع ہوا تھا, اس میں لکھا تھا کہ 20 اگست کا خطبہ جو ہے وہ نشر نہیں ہوا. ہر خطبہ نشر ہوتا تھا لیکن 20 اگست کا نہیں ہوا, کیونکہ 20 اگست کا زبان پہ فالج آ گیا تھا, تو وہ کیا نشر کرتے ہیں. اور اس کے بعد پھر 2002 میں ایک کتاب چھاپا شیطان کے چلے, جس میں میرے پوائنٹ کو 13-14 دفعہ صحیح تسلیم کیا, لیکن ایسا پیش ہے گویا یہ پہلے سے ایمان ہے. اگر پہلے سے ایمان تھا تو مناظرہ کیوں ہوا اور پھر مباہلہ کیوں ہوا. اور پھر 19 اپریل 2003 میں مرزا طاہر فوت ہو گیا, اور اس کا دادا جھوٹا نبی بولا تھا اگر مباہلہ ہو جائے دونوں سائڈ ایکسپٹ کر لے تو جو سچا ہے اس کے زندگی میں جھوٹا فوت ہوتا ہے. تو وہ 19 اپریل 2003 میں فوت ہوا, اور آج ہے 1 دسمبر 2024. یہ 99 پروگرام ہو گیا اسٹیڈیم کا, کرکٹ گراؤنڈ کا 99 پروگرام ہو گیا. تو آج میں بھی تقریر کر رہا ہوں, تو میں سچا اس سے بھی ثابت ہو گیا, اور وہ جھوٹا پہلے مرنے سے بھی ثابت ہو گیا. تو اس مضمون کو اچھے سے پڑھ لیجئے اور اس کو ساتھ رکھیے, اس میں آپ کو بہت آسانی ہوگا قادیانی کو مسلمان بنانے کا. میں نے کافی قادیانیوں کو مسلمان بنا چکا ہوں. آپ کا بہت بہت شکریہ انٹرسٹ کے ساتھ سننے کا. اللہ حافظ. اللہ کی رحمت کا سایہ توحید کا پرچم لہرایا, اے مرد مجاہد جان ذرا اب وقت شہادت ہے آیا.